हेलो। हाँ अली असगर साहब। हाँ, अरे क्या हुआ, फोन ऑन नहीं लगाते हो? जाहिल से क्या बात है, सामने वाले सुनते नहीं हो, बक बक करते करते अच्छा। अच्छा हैं। तुम सुनते हो? बिल्कुल तुम सुनूंगा सर। सुनते हो? अरे शराइत मान लो अच्छा ना। ठीक है। ए फिर बोल नहीं रहा है, फिर बोल रहा है। हेलो हेलो। शराइत हाँ मान लो फिर ना। बोलना शुरू कर दो। कौन सा शराय? हाँ बताओ ना। कौन सा बस शराय मैं बताऊँ, तुम बताओ। खाली एक ही शराइत हुई बस, कौन कि सा? 2 मिनट तुम बोलो, मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा, और मैं 2 मिनट बोलूँगा, तुम बिल्कुल मत बोलना, अपनी बारी में जो बोलना है बोलना है, ठीक है। हाँ ठीक है। माशाअल्लाह। अगर हमारे बीच में बोले तो अब जो बोले तो उसको रोका जाएगा, टोका जाएगा कि भाई तुम गलती कर रहे हो। यही टोकने तो की है ज़रूरत आपके। क्या है, अपने शराइत ही रहने का ना। हाँ चलो तो क्या शराय मसला हो है गए तुम्हारा, ना 2 मिनट। क्या हाँ मसला है बता तुम्हारा। रहा हूँ। हाँ मैं बता रहा हूँ। जैसे बरकत के लिए कुरान पढ़ना इबादत है या नहीं? बरकत के लिए, हाँ तुम्हारे लिए नहीं है। हमारे लिए तो भाई वो इबादत है। तुम कुरान अगर तुम पढ़ता है और नहीं मेरी पढ़ना बात, तुम चाहे सवाल जो है, सवाल करने आए हो या मुनाजरा करने आए हो। इस पर मैं आपके मौलवी जो है वो बिदअत इजाद कर रहे हैं, अरे उस पर मैं मैं पूछ बहस रहा करने हूँ, आया हूँ। मुनाजरा करने आए हो सवाल करने आए हो। मुनाजरा करने आया हूँ। अच्छा माशाअल्लाह। और ये तो हालांकि ये तो मुनाजरा ही नहीं है, बहसो मुबाहसा है, मुकालमा है, इसलिए तो मुनाजरा ही नहीं है। दूसरी बात मैं बता दे रहा हूँ हाँ कि आपके मौलवी का ये दावा है, तो जब मौलवी चाहे हमारे मौलवी हो, कोई भी आदमी नई बात इजाद करता है, बिदात इजाद करता है, तो सामने वाले से पहले पूछना पड़ता है कि भाई इसकी कोई दलील है या नहीं है कि नहीं? तो इसी ताल्लुक से मैंने पहले पूछा है आपसे। अब अगर आप इस पर दलील देना चाहते हैं, हमारा तो कहना कि भाई सवाब है, और आपका कहना है कि ये इबादत ही नहीं है। हमारा कहना है इबादत है, और आपका कहना है इबादत नहीं है। तो उस पर दलील दे दीजिए कि आपके मौलवी साहब ने ये चीज कहा है, तो उसकी दलील कहाँ है कि बरकत के लिए कुरान पढ़ना जो है वो इबादत नहीं है? चलिए बोलिए। 2 मिनट बोलने देना, ठीक है। बोलो। सामीन आप सुन लें, शुरू में इसने बोला कि हम मुनाजरा करने के लिए आए हैं। जब ये फिर उसको याद आ गया कि मुनाजरा का नाम लेंगे धज्जियाँ उड़ जाएगी अभी, ठीक है। हालांकि मुनाजरा करता है और इसने अपने ग्रुप का नाम मुनाजरा रखा है। सामीन, तो इसने जो सवाल किया है, सवाल के मुतालिक इसका हकीमुल उम्मत नूरुल इरफान के अंदर लिखता है, शैतान के हर सवाल का जवाब नहीं देना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान इब्लिस का जवाब नहीं दिया, मरदूद करार देकर भगा दिया। और हमारी किताब अल-मुहन्नद और अल-मुफन्नद के अंदर तुम्हें शैतानी गिरोह कहा गया है, पहली बात। दूसरी बात, तुमने जो मौजू उठाया है, ये मौजू तुम्हारे मुजद्दिद के उसूल के ख़िलाफ़ है। मुनाज़रे में तमहीद ईमान है मा हुसामुल हरमैन, तुम्हारे मुजद्दिद की किताब है, सफ़र नंबर 154 है, 154। खामोश रहो। बेरेलवी लिखा है, इसमें लिखा है तुम्हारी किताब में, बेरेलवी अहले सुन्नत जमात और देवबंदी अख्तिलाफ़ात की नौइयत भी ऐसी ही है। ये दूसरी बात है कि आवाम को मुगालता देने के लिए सारे सवाब, उर्स, 11वीं शरीफ जो तुम्हारे यहाँ पेट पूजा है, जो शिरक है, नज़र और नियाज, मीराज शरीफ, इस्तिमदाद, इल्म गैब, हाजिर और नाजिर और नूर व बशर वगैरह मसाइल पर धुआंधार तकरीर करके एक यकीन दिलाने की कोशिश की जाती है। हो गया 2 नहीं मिनट। नहीं नहीं हुआ, झूठ मत बोल। नहीं हुआ, नहीं हुआ, तो हो गया। 1 मिनट हुआ अभी। इख्तिलाफ उन्हीं मसाइल में है। नहीं नहीं नहीं, खामोश रहो, 35 सेकंड हमने बात ही की है, खामोश रहो। और यहाँ 3 मिनट और 50 मिनट और 54 मिनट हो गया। सामीन देख कितना झूठा है, देखो देखो सामीन देखें। चलो बोलो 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 बोलो। तो मेरे सवाल का इसमें जवाब ही नहीं है। मैंने कहा कि ये इबादत नहीं है, वो बताओ आप। मेरे सवाल का तो इसमें जवाब ही नहीं है। मेरा जिस पर एतराज है, जिस पर आपके मौलवी ने हुक्म लगाया है कि ये इबादत नहीं है, यानी बरकत के लिए कुरान पढ़ना इबादत ही नहीं है, जवाब ये दो कि भाई हाँ ये देखो इबादत है, फला फला जगह लिखा है, इबादत नहीं है ये फला फला जगह लिखा है। मैं सवाल कुछ और कर रहा हूँ और जवाब कुछ और कर रहे हो, और उसके बाद में 2 मिनट शराइत तय कर लेते हो कि ताकि तुम दूसरी बातें करते चले जाओ। अरे जो तुम जवाब दे रहे हो वो मैं पूछ ही नहीं रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ, मैं इस पर सवाल खड़ा कर रहा हूँ कि आपके मौलवी ने कहा है कि बरकत के लिए कुरान पढ़ना जो है इबादत नहीं है, तो आप इस पर दलील दीजिए कि हाँ ये इबादत नहीं है। कहाँ कुरान में लिखा हुआ है कि बरकत के लिए कुरान पढ़ना जो है इबादत नहीं है, या हदीस में लिखा हो कि हाँ ये बरकत के लिए कुरान पढ़ना इबादत नहीं है?
या किसी मुहद्दिस ने लिखा हो कि बरकत के लिए कुरान पढ़ना इबादत ही नहीं है। आपको ये देना चाहिए था, जो मैं मांग रहा हूँ वो दे ही नहीं रहे हो। चलो, जो मैं पूछ रहा हूँ उसका जवाब दो, फोन काटना नहीं। फ़ोन नहीं कर, तुम मत काटना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन, मुनाज़रे में दावा होता है और दावे के बाद मुद्दा अलैह जो है ये दावे की तनक़ी करता है। ये मुनाज़रा के लिए आया है और हमसे सवाल कर रहा है, और जब सवाल इसने किया, इसके घर की किताब नूरुल इरफान से मैंने ये पेश कर दी इबारत कि इसके यहाँ सवाल करने जो शैतान है, शैतान के हर सवाल का जवाब देना नहीं चाहिए। तो मैंने हवाला दिया, उसका जवाब नहीं दिया, और ये भी नहीं कहा कि उसके मुजद्दिद ने झूठ लिखा है, सच लिखा है, ये भी नहीं बोल रहा है सामीन। अब जब इसके घर से साबित है कि हर सवाल का जवाब देना ज़रूरी नहीं है शैतान को, शैतान मरदूद होता है, तो अब इसको जवाब देना चाहिए। दूसरी बात ये कह रहा है कि ये कुरान पढ़ना तुम्हारे यहाँ बरकत नहीं है। पहली बात इसकी जिम्मेदारी थी कि ये दावा पेश कर देता। अब मैं हवाला पेश कर रहा हूँ मिक़यास हनफियत सामीन, उमर इचरवी की किताब है। उसने लिखा है कि देवबंदी को चाहिए किसी लड़के या दीवाने कुत्ते वगैरह के नाजिल शुदा कुरान पर ही ईमान ले आए और आओ आओ करता फिरे। तो तुम्हारे यहाँ जो कुरान कुत्ते का नाजिल शुदा है या दीवाने पागल का नाजिल शुदा है, बताओ तुम्हारे यहाँ वही तो इबादत होगी ना, तुम्हारे यहाँ वही बात। क्योंकि तुम्हारे यहाँ तो कुरान, वो कुरान जो अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अमीन के ज़रिए से इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमा, तुम्हारा कुरान तो वो नहीं। तुम्हारा कुरान तो ये है जो कुत्ते का नाजिल शुदा कुरान है। फिर तुम किस कुरान के मुतालिक बात कर रहे हो? तुम्हारा इस कुरान के मुतालिक बात कर रहे हो या हमारे कुरान के मुतालिक बात कर रहे हो जो रमज़ान के महीने में शब क़द्र के अंदर जिब्रील अमीन के ज़रिए से अल्लाह ने नाजिल फरमाया, उस कुरान की बात करते हो तुम? तो वो बोलते नहीं, तुम तो किस कुरान बात कर रहे हो? और तुम सवाल नहीं, तुम्हारा अब दावा होनी चाहिए, और दावा मुकम्मल वाज़ेह होना चाहिए, दावा उसमें हुक्म लगना चाहिए। ये तुम मुनाजिर हो, तुमको शर्म नहीं आती? चैनल का नाम मुनाज़रा चैनल रखे हो और आते हो सवाल करने के लिए। तुम्हारा सवाल नहीं, तुम तो बराह रास्त तुम तो फ़ौरन आकर के तुमको शराइत तय करके दावा पेश करना चाहिए, दावा में हुक्म होना चाहिए। हो गया। हेलो, हाँ बोलो बोलो। मैंने जो सवाल किया उसका जवाब इसमें भी नहीं है। आपके मौलवी तारिक मसूद साहब कह रहे हैं कि बरकत के लिए कुरान पढ़ना इबादत नहीं है, तो उनका दावा है ये चीज ना, तो इस पर दलील वो दे ही नहीं रहे हैं। आप दलील दे दीजिए। आपने जो गढ़ा है नई बात दीन में, इसका जवाब दीजिए। कुरान कब नाजिल हुआ ये मैं नहीं पूछ रहा हूँ, कौन से महीने में नाजिल हुआ, किसने क्या लिखा। अरे इसके ताल्लुक से किसी ने कुछ लिखा हो तो वो बताओ। अब तुम कह रहे हो कि शैतान के हर सवाल का जवाब नहीं देना चाहिए। सबसे पहली बात तो शैतान तो तुम हो और तुम हमें कह रहे हो। और रही बात शैतान के हर सवाल का जवाब, यानी तुम तो कुछ भी जवाब ही नहीं दे रहे हो, एक भी जवाब नहीं दे रहे हो, और शैतान कह रहे हो। समझ लो, तुम तो एक भी जवाब नहीं दे रहे हो। और दूसरी बात सुनो, पहले मेरे इस सवाल का जवाब दो। जो तुम्हारे मौलवी ने नई बात इजाद की है तो उस पर सवाल ही बनेगा ना, क्या जवाब बनेगा? तुम्हारे मौलवी का दावा है कि बरकत के लिए कुरान पढ़ना इबादत ही नहीं है, वो वीडियो मेरे पास मौजूद है। तो ये नई बात दीन में उसने इजाद की तो कहाँ से, इसकी दलील कहाँ पर है? तो मैं मान लूं कि भाई ये नई बात नहीं है, ये तो कुरान और हदीस में है कि बरकत के लिए कुरान पढ़ना जो है इबादत नहीं है। ऐसा दिखा दो मुझे, जो मैं मांग रहा हूँ वो दिखाओ। चलो बात करो। चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, इसने कहा कि तुम्हारा मुफ्ती तारिक मसूद ने बात कही है। पहली बात तो ये है हमारे सामने ये इबारत है ही नहीं, और उन्होंने कौन सी किताब में लिखा है वो भी बताया नहीं इसने। दूसरी बात है कि अगर मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब कुछ कहा भी है तो बरेलवी किताब है तहफ़्फ़ुज़ अहल, तुम्हारे पर्सनल में हवाला मैंने भेज दिया है, तहफ़्फ़ुज़ अहल सुन्नत जमाअत जिल्द अव्वल, इसमें लिखा हुआ है सफ़ा नंबर 269 पर 269 पर लिखा है कि माजी करीब दौर हाजिर और माजी करीब के देवबंदी मौलवियों को घसीट लाते हैं। यह जुमला लिखा हुआ है तुम्हारे पर्सनल। अगर मैं इबारत गलत पढ़ रहा हूँ मुझे टोकना। तुम होना तो ये चाहिए था कि वो इस मामले में अपने अकाबिरीन के तशरीहात पेश करते। तुमको पहले साबित करना पड़ेगा कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब हमारे अकाबिर हैं। अगर नहीं है, तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है, तो तुम्हारा वसूल है कि दौर हाजिर और माजी करीब की किसी देवबंदी उलमा को तुम नहीं ला सकते।
ان کی عبارت پر اعتراض نہیں کر سکتے، ان کی کسی بات پر تم حکم نہیں لگا سکتے. کیوں؟ اب اگر تم پیش کرو گے، آگے لکھتا ہے مگر اس سلسلے میں عاجز و ناکام رہے ہیں، جو کہ ان کی شکست فاش کی دلیل ہے. کیا میں نے حوالہ غلط بھیجا ہے علی خان؟ تمہارے پرسنل میں نے بھیجا ہے، اور تم کہہ رہے ہو میں جو سوال کر رہا ہوں الگ، تم جواب دے رہے ہو الگ. میں تمہاری سوال غلط سوال کا جواب دے رہا ہوں، تمہارے سوال کا جواب نہیں دے رہا ہوں، تمہارے غلط سوال کا جواب دے رہا ہوں کہ تم نے سوال غلط کیا ہے. کیوں؟ یہ میں نے حوالہ بھیجے تمہارے پرسنل پہ، تمہید ایمان مع حسام الحرمین کے اندر تمہارا مجدد کہتا ہے ہمارا اختلاف ان مسئلوں میں نہیں ہے، ہمارا اختلاف جو ہے عبارات اکابر ہے، وہ عبارات ہیں جن میں بارگاہ رسالت میں کلم کلہ گستاخی توہین کی گئی ہے، تمہارا مجدد کہہ رہا ہے. اور تم ایسی بات لا رہے ہو جو تم اپنے گھر کے اصول سے شکست خوردہ، عاجز و ناکام ثابت ہو گئے تم. علی خان اسی لیے میں کہتا ہوں نا، شرائط طے کر تمہارے دھجے اڑاؤں گا. تمہارا سوال تمہارے مجدد کے خلاف ہے، تو میں جواب کیوں دوں؟ ہو گیا. ہلو، بولو. میں نے سوال کیا ہے تمہارے مولوی پر. اگر تمہارے مولوی نے یہ نئی بات پیدا کی ہے، اور اسلام کے ماننے والوں کا یہ حق ہوتا ہے کہ اگر کوئی شریعت کے خلاف بات کرتا ہے تو اس سے کیا کرو؟ ہاتھ سے لڑو. پھر کیا کرو؟ یہ حدیث میں ہے، سارے لوگ پڑھتے ہیں. اسلام کے خلاف اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس سے ہاتھ سے لڑو، پھر زبان سے لڑو، اور اگر نہ ہو سکے تو دل میں برا جانو. اور دوسری بات ہے کہ جب تمہارے مفتی کی بات آتی ہے تو اس پر شرک اور بدعت کا فتویٰ نہیں لگتا ہے، لیکن تمہارے مخالفین جو ہے وہ اگر تھوڑی سی بھی کوئی کام کر دے تو اس پر تعویل کر کے شرک اور بدعت کا فتویٰ لگانے کے لیے تیار ہو جاتے ہو. لیکن یہ دوگلا مذہب ہو گیا نا، یہ تو دوگلا مذہب ہو گیا کہ اپنوں کے لیے اور دوسروں کے لیے اور. یہ آدمی تمام مفتیان کرام پر فتویٰ لگاتا ہے، لیکن جب اس کے مولوی کی جب بات آئی تو کہتا ہے ہر سوال کا جواب نہیں دینا ہے، بلکہ اکابر علماء کی بات ہونی چاہیے. مطلب اس دور میں تمہارا عالم جو ہے، چاہے وہ کفر کو جائز بتائے یا شرک کو جو ہے وہ جائز بتائے، تم اس پر انگلی نہیں اٹھاؤ گے. یہی تمہارا کہنا ہے نا. تو ایسے مذہب پر لعنت ہو. اب میرے سوال کا جواب ابھی تک تم نے نہیں دیا. اب دے رہا ہوں، خاموش سوال میں نے قائم کیا ہے. سنو، جو سوال ہم نے قائم کیا ہے وہ اس سوال کا جواب ابھی تک نہیں دیا. چلو، مفتی طارق مسعود نے یہ بات کہی ہے، چلو میں بول رہا ہوں کہ تمہارے نزدیک یہ کیا ہے کہ قرآن پڑھنا جو ہے برکت کے لیے کیا نام سے عبادت ہے یا نہیں ہے؟ اس پر دلیل دو، اس پر دلیل دو کہ وہ عبادت نہیں ہے. اس پر دلیل میں کام مانگ رہا ہوں تم سے. میرے پاس ویڈیو موجود ہے، ویڈیو لگاؤں گا اسی اس پر. اور دیکھیے، میں 3 بار ان کو ٹائم دے چکا ہوں، یہ مناظر بنے پھر رہے ہیں، اور ان کے یہ اپنے مولوی کی دفاع نہیں کر پا رہے. جانتے ہیں کہ ان کے مولوی نے جھوٹ بولا ہوا ہے. ہو گیا ٹائم. سامعین، سب سے پہلی بات یہ ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ تو میرے سوال کا جواب نہیں دے رہا ہے. تو سامعین، میں اس کے گھر کے اصول سے اس کے سوال کو غلط ثابت کر رہا ہوں. جب کسی کا سوال غلط ہو اس کا جواب نہیں دیا جا سکتا. سوال اگر صحیح ہو تو پھر جواب دیا جا سکتا ہے. پہلی بات تو اس نے کہا کہ مناظرہ کرنے آیا ہوں. جب تم نے بات کہہ دی مناظرہ کرنے آیا ہوں، پھر تمہارا بھاگنا تو پھر تمہاری شکست دلیل ہے، تمہاری جہالت ہے. دوسری بات، تمہارا مجدد کہہ رہا ہے ہمارا اختلاف اس پر نہیں ہے. اور میں نے ایک دوسرا حوالہ دیا، تحفظ اہل سنت، وہ کہہ رہا ہے ماضی قریب دور حاضر مفتی طارق مسعود دور حاضر کے علماء ہیں، اور دور حاضر کو گھسیٹ لانا، ان پر اعتراض کرنا، ان پر دلیل بنانا، ان کو یہ تمہارے یہاں سے تمہارے گھر کے اصول سے شکست خوردہ تم ہو. اور تم مجھے کہہ رہے ہو کہ تم شیطان ہو. تم نے کہا ابھی کچھ پہلے تو فتویٰ مہریہ کے اندر پیر مہر صاحب لکھ رہے ہیں، میرے خیال میں فریقین از علماء کرام متنازع اہل سنت جماعت میں سے ہیں. کیا تو بتا علی خان، جو تمہارے نزدیک اہل سنت ہو تمہارے نزدیک شیطان ہے وہ؟ دوسری بات، سامن یہ کہہ رہا ہے تمہارے یہاں کوئی عبارت گستاخی نہیں، ہمارے یہاں گستاخی ہے. تم دوگلا پنا کر رہے ہو، فتویٰ کیوں نہیں لگا رہے ہو؟ اب میں تم کو 2 حوالہ دیا ہے. ایک الجواہر التوحیدیہ فی تعلیمات الغوثیہ، اس میں نصر الدین سالوی لکھتا ہے 11ویں شریف پیٹ کی پوجا ہے، اور شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو 11ویں کا پیر مان لیا رضا خانیوں نے، علی خان نے. یہ تمہارے گھر کی مولوی کہہ رہے ہیں، مولوی. اب کون سی گستاخی؟ دوسری کتاب 7 سنابل کے اندر لکھا ہوا ہے، اس کی کتاب، ایک کتاب میں اس کتاب کو اس کے مجدد فتویٰ رضوی میں لکھا ہے، اللہ کے نبی کے بارگاہ میں یہ معتبر ہے. اس میں لکھا ہوا ہے کہ پیر کی مجلس میں، ان کے مجالس کے اندر
رضا خانی مجالس کے اندر حضرت خضر علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور ان لوگوں کے جوتوں کی نگہبانی کرتے ہیں. استغفر اللہ معاذ اللہ. ایک گستاخی نہیں ہے؟ تم اگر مناظرہ کرتے دعویٰ پیش کرتے تمہارے دعوے کے مطابق بات کرتا میں. ہاں بول بول بول. میں نے جو بات کیا ہے اس میں تمہارے اکابر کی بات نہیں ہو رہی ہے, تمہارے ایک مولوی کی بات ہو رہی ہے. یہاں پر ہم نے یہ نہیں کہا کہ مسلک دیوبند کے تعلق سے میں بات کر رہا ہوں, اس پر تو بحث میں یہ سب شرائط ہی نہیں رکھے گئے ہیں. میں تو ایک مولوی پر بات کر رہا ہوں اور تم جماعت کی بات کر رہے ہو, دلیل جماعت کی دے رہے ہو. تم سے میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ جو آدمی ایسا چیز کر رہا ہے وہ تمہیں دکھانا چاہیے کہ بھائی یہ چیز جو ہے شریعت میں یہ غلط ہے, کیونکہ برکت کے لیے قرآن پڑھنا جو ہے عبادت نہیں ہے, ایسا کہیں لکھا ہی نہیں ہوا ہے. اگر کوئی ایسا کہتا ہے تو شریعت کے خلاف ہے. تمہیں ایسا کچھ دکھانا چاہیے یا پھر دکھا دینا چاہیے کہ ہاں فلاں جگہ پہ لکھا ہوا ہے کہ برکت کے لیے قرآن پڑھنا جو ہے وہ عبادت نہیں ہے. تم ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہو, کس نے کیا لکھا. کہ میرا سیدھا سادہ سوال ہے کہ جو تمہارے مولوی ہیں یا پھر مان لو کہ تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, ارے جب ہمارے عالم کوئی کام کرتے ہیں تو پوری جماعت کو, بلکہ جو ہمارے لیے معتبر ہی نہیں ہوتے, عوام ہوتی ہے, مزارات پر جاتی ہے, وہاں پر بھنگڑے کرتی ہے, ناچ گانا کرتی ہے, کیا کرتی ہے, تو اس کو تم اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی مسلک پر تھوپ دیتے ہو. اور یہاں پر تمہارے اکابر غلط کر رہے ہیں تو کہہ رہے ہو دلیل لاؤ کہ ہمارے اکابر نے ایسا کیا کہا ہو. تمہارے اکابر جو مولوی سکھا رہا ہے, عوام کو گمراہ کر رہا ہے, اس پر زبان نہیں کھول رہے ہو کیونکہ وہ تمہارا مولوی ہے. تو اب رہنے دو, جو بھی صفائی دینا ہو بس آپ کو میں 30 سیکنڈ دیتا ہوں, میں فون کاٹ دوں گا, آخر میں کچھ نہیں بولوں گا کیونکہ تمہارے پاس جواب نہیں رہا. چلو بول لو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین, پہلے اس نے کہا تمہارے اکابر کی بات نہیں ہے, مفتی طارق مسعود کی بات ہو رہی ہے. اب آخر میں ابھی اس نے کہا کہ تمہارا اکابر غلطی کر رہا ہے, اس نے ایسا کہہ دیا, تم جواب کیوں نہیں دے رہے ہو. یہ دوغلا پن تمہارے اندر ہے, میرے اندر نہیں ہے. سامعین دیکھیں کتنا بڑا جاہل ہے, اس کو کیا جملہ استعمال کرنا چاہیے. خاموش رہو. بھاگا سامعین, دیکھے بھاگا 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 سامعین, بھاگا بھاگا بھاگا, دیکھے سامعین بھاگا فون کاٹ کے, دیکھو بھاگ گیا سامعین مردودی.